अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। गोजरा बार एसोसिएशन इलेक्शन 2022 और 2023 वकला की हल्फ बर्दारी के हवाले से तकरीब निजी मैरिज हॉल में मुनक्किद हुई, जिसमें चीफ गेस्ट डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज तारिक खुर्शीद ख्वाजा थे। डिप्टी कमिश्नर तोबा उमर जावेद, मेंबर जुडिशल कमीशन गुलाम सरवर नहिंग ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मजीद जानते हैं 47 न्यूज़ के नुमाइंदा डॉक्टर अब्दुल शकूर गुज्जर की इस रिपोर्ट में। DIG ट्रैफिक पंजाब शारिक जमाल खान और SSP ट्रैफिक हेडक्वार्टर पंजाब सैयद मोहम्मद अब्बास शाह के अहकामात की रोशनी में DPO खानेवाल सैयद नदीम अब्बास शाह की हिदायत के पेश नज़र डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर खानेवाल शाहिद महमूद भट्ट की ज़ेर निगरानी एजुकेशन यूनिट ने सिटी एरिया खानेवाल में ट्रैफिक डे मनाया। इस सिलसिले में आवाम को ट्रैफिक कवानीन की आगाही दी। ट्रैफिक एजुकेशन यूनिट ने PSV अड्डा पर ड्राइवर हजरात को तेज़ रफ्तारी, ओवरलोडिंग, प्रेशर हॉर्न के नुकसानात बारे लेक्चर दिया। मजीद मौसमी हालात के पेश नज़र पब्लिक ट्रांसपोर्ट अड्डा जात पर मुसाफिरों के लिए छाँव में बैठने का इंतज़ाम और पीने के ठंडे पानी की हर सूरत दस्तियाबी के बारे अड्डा मालिकान को हिदायत की और आवाम में हेलमेट पहनने, सीट बेल्ट लगाने, स्याह शीशों की ममानियत के बारे में आगाही पम्फलेट भी तकसीम किए। फैसल टाउन पुलिस का 15 कॉल पर बरवक्त रिस्पांस। ससुरालियों के दरवाजे पर फायरिंग करने वाला मुलजिम भाई समेत गिरफ्तार। शाहिद की बीवी नाराज होकर मेके आई हुई थी, तल कलामी पर फायरिंग की। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मज़ीद तफ्तीश के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले SHO फैसल टाउन जुल्करनैन नियाज और SP मॉडल टाउन वकार खंड की फैसल टाउन पुलिस को मुलजिमान की फौरी गिरफ्तारी पर शाबाशी। हवाई फायरिंग से आवाम में खौफ व हिरास फैलाने वालों के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है। SP मॉडल टाउन वकार अजीम खंड। DIG ट्रैफिक पंजाब लाहौर जनाब शारिक जमाल खान साहब के अहकामात की रोशनी में और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर खुशाब जनाब मोहम्मद नवीद साहब की खुसूसी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर की निगरानी में ट्रैफिक एजुकेशन विंग ट्रैफिक पुलिस खुशाब की तरफ से आज दार अरकम स्कूल खुशाब में सेमिनार हुआ, जिसमें मेहर रफ़ीक अहमद सब इंस्पेक्टर इंचार्ज एजुकेशन विंग ट्रैफिक पुलिस खुशाब और तारिक नईम हेड कांस्टेबल ने ट्रैफिक कवानीन, रोड सेफ्टी और हेलमेट के इस्तेमाल के हवाले से खुसूसी लेक्चर दिया। एहतमाम पर सवाल जवाब का सेशन हुआ। उसके साथ साथ स्टाफ और बच्चों को ट्रैफिक कवानीन आगाही मुहिम के पम्फलेट भी तकसीम किए। आखिर में प्रिंसिपल साहब ने स्कूल की तरफ से सर्टिफिकेट दिया। हाफिजाबाद में MNA चौधरी शौकत अली भट्टी का तलाल चौधरी और साद रफीक के ट्वीट, साइयां किते ते बधाइयां किते के जवाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मजीद तफसीलात हमारे 47 न्यूज़ के नुमाइंदा आतिफ अली चट्ठा से जानते हैं। जी आतिफ बताइएगा। आज ही गुज़श्ता इतवार को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के दौरा हाफिजाबाद के बाद नून लीगी रहनुमा तलाल चौधरी और ख्वाजा साद रफीक ने MNA चौधरी शौकत अली भट्टी के हवाले से कहा कि उनके राब्ते नून लीग से हैं। लीगी रहनुमाओं की बात का जवाब देने के लिए MNA चौधरी शौकत अली भट्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि तलाल चौधरी और ख्वाजा साद रफीक के मेरे मुतल्लक ट्वीट झूठ का पलंदा है। अगर किसी के पास सबूत है तो सामने लाए। लीगी रहनुमाओं को मेरे मुताल्लिक बात का जवाब देना पड़ेगा। ख्वाजा साद रफीक सीनियर सियासतदान है, उनको ऐसी बातें जेब नहीं देती। तलाल चौधरी की जहनीत को तो सब जानते हैं। हम सियासत छोड़ सकते हैं मगर नून लीग के साथ नहीं मिल सकते। हमारी सियासत नून लीग के खिलाफ है। कुछ रोज कबल मुकामी लीगी रहनुमाओं की तरफ से की जाने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस पे बात करते हुए उनका कहना था कि मुकामी नून लीगियों की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद समझ नहीं आया। इल्जामात की बजाय अपनी 10 साल कारकर्दगी बताएं। साबिक लीगी MNA ने 10 साल में हाफिजाबाद के लिए कुछ नहीं किया। हाफिजाबाद को जिला का दर्जा मेरे वालिद ने दिलवाया, इसकी जिम्मेदारी हमारी है। दर्जनों तरक्याती मनसूबा जात जिला में जारी हैं। शहर को मॉडर्न सिटी बनाएंगे। 21 मार्च को हाफिजाबाद के अवाम को सेहत कार्ड दे रहे हैं। सहाफियों के सवालों का जवाब देते हुए चौधरी शौकत अली भट्टी का कहना था कि डी चौक जलसा के लिए भरपूर तैयारियां कर रहे हैं। अदम एतमाद की तहरीक पूरी तरह नाकाम होगी। अपोजिशन 172 बंदे पूरे नहीं कर सकती। जी बहुत शुक्रिया। हाफिजाबाद से हमारे नुमाइंदा आतिफ अली चट्ठा हमें अपडेट कर रहे थे। जराइम के खात्मे के लिए थै शेखम के शहरियों को किरायादारी एक्ट पर अमल करना होगा। तस्दीक के बगैर किरायादारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सैयद ज़हीर आलम शाह थै शेखम तफसीलात के मुताबिक जराइम के खात्मे के लिए थै शेखम के शहरियों को किरायादारी एक्ट पर अमल करना होगा। जराइम में इजाफे की बड़ी वजह किरायादारी एक्ट पर अमल दरामद ना होना है। इन ख्यालात का इजहार दबंग SHO सैयद ज़हीर आलम शाह ने इफ्तिखार राजा क्राइम सेल रिपोर्टर अली अहमद अंसारी, चौधरी फ़हीम कासिम, फ़ाखिर सिंधु, डॉक्टर इब्राहिम बसरा, मलिक सलीम खोखर से मुलाकात के दौरान किया। उनका मजीद कहना था कि किरायादारी एक्ट पर अमल दरामद होना ज़रूरी है। जराइम में इजाफे की बड़ी वजह किरायादारी एक्ट पर अमल दरामद ना होना है।
جس کی وجہ سے کرایہ داروں کے قوائف تھانوں میں موجود نہیں. شہری پولیس کا ساتھ دیں تاکہ جرائم میں کمی آئے. ڈی پی او قصور صہیب اشرف کے احکامات پر پولیس کرایہ داری ایکٹ قانون پر سختی سے عمل درآمد کروانے کے لیے تھیش خم میں سوموار سے سرچ آپریشن شروع کرے گی. اتحادی حکومت سے اکتا چکے تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر اتحادی اپوزیشن کے ساتھ ہے. حکومت کا جانا ٹھہر گیا. سب جانتے ہیں کہ کون پیراشوٹر ہے اور کون پارٹی کے ساتھ مخلص ہے. شہباز شریف کا سپاہی ہوں, اس کے لیے کسی سے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں. سانگلہ ہل میں مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر یوتھ ونگ عرفان الحسن بھٹی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اتحادی حکومت سے اکتا چکے تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر اتحادی اپوزیشن کے ساتھ ہے. حکومت کا جانا ٹھہر گیا. سب جانتے ہیں کہ کون پیراشوٹر ہے اور کون پارٹی کے ساتھ مخلص ہے. کچھ نامعلوم مستقبل کے حامل نابالغ بوکھلاہٹ کا شکار ہے. شہباز شریف کا سپاہی ہوں, اس کے لیے کسی سے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں. حکومت کے 3.5 سالہ کارکردگی زیرو ہے. عوام کو مہنگائی اور بے روزگاری کی کچھ نہ دیا. اور 25 مارچ کو قیادت کے حکم پر ڈی چوک اسلام آباد میں احتجاجی جلسے میں بھرپور شرکت کریں گے. نواز شریف جلد وطن پہنچ کر ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالیں گے اور مہنگائی کی چکی میں پستی ہوئی عوام کو ریلیف دیں گے. موبائل ویٹرنری ڈسپنسری چشتیاں جانور کا علاج معالجہ چیچڑیوں پر قابو پانے کے لیے تجاویز. جانوروں کی نگہداشت میں متوازن خوراک وانڈا اور منرل مکسچر کھلانے کی اہمیت. یہ بات ویٹرنری ڈاکٹر عبدالستار نے ہمارے نمائندہ حاجی شاہد جاوید ڈسٹرکٹ رپورٹر سے بات چیت کرتے ہوئے چک نمبر 8 گجیانی میں مویشی پال حضرات کی ایک بڑی تعداد سے جانوروں کی بیماریاں اور ان کا طریقہ علاج اور ان کا معائنہ کیا اور لوگوں کو جانوروں کے بارے میں حفاظتی تدابیر اور مفت ادویات بھی مویشی پال حضرات میں تقسیم کی. وزیر اعلیٰ پنجاب کا یہ اچھا اقدام ہے تاکہ مویشی پال حضرات کو ان کے جانوروں کی نگہداشت ان کے دروازے پر ہو جاتی ہے. اورکزئی پاکستان تحریک انصاف کے نامزد امیدوار برائے تحصیل چیئرمین اپر اورکزئی ملک ممتاز خان نے اپر اورکزئی کے علاقے دردر ماما زئی کا دورہ کیا, جہاں پر تحریک انصاف کے ورکرز اور علاقائی مشران سے ملاقاتیں کی. ورکرز اور مشران سے خطاب کرتے ہوئے ملک ممتاز خان نے کہا کہ اورکزئی کی عوام باشعور عوام ہے. تحریک انصاف اورکزئی سے کامیابی حاصل کرے گی. عوام تحریک انصاف کو ووٹ دے کر کامیاب بنائے. انشاءاللہ ترقی اورکزئی عوام کا حق ہے اور یہ حق عوام کو پہنچائیں گے. انہوں نے کہا کہ منتخب ہو کر علاقے کے حقوق حاصل کرنے کے لیے دن رات کام کروں گا. ملک ممتاز خان کے ساتھ دورے کے موقع پر تحریک انصاف کے کارکنان اور علاقہ مشران بھی کثیر تعداد میں موجود تھے. اورکزئی ہیڈ کوارٹر جیل میں سید رضوان شاہ نے قیدیوں پر باقاعدہ اسلامی تعلیمات کے لیے ناظرہ قرآن قاعدہ ختم کیا اور معاشرے میں اچھی شہری کی طرح زندگی گزارنے کے لیے ان کو سلامی تعلیمات دے دی گئی. اس حوالے سے اورکزئی ہیڈ کوارٹر جیل انچارج سید رضوان شاہ نے کہا کہ انسپکٹر جنرل آف جیل خانہ جات خالد عباسی کے خصوصی ہدایات پر ہم نے تمام قیدیوں کو اسلامی تعلیمات سکھانا شروع کی. قیدیوں پر قاعدہ ختم کیا اور ناظرہ قرآن سکھایا. قیدیوں کو معاشرے میں اچھا فرد بننے اور وطن عزیز کی خدمت میں زندگی گزارنے کے لیے ان کو اسلامی تعلیمات سکھائیں گے. ان کو فرائض سنت واجبات بھی سکھائیں گے. اور قیدیوں نے قرآن کریم ختم کیا. ان کو پولیس کی جانب سے ہار پہنائے گئے اور داد دی گئی. انہوں نے کہا کہ یہ سلسلہ جاری رہے گا تاکہ قیدی اپنا قید پورا کرنے کے ساتھ ایک اچھا شہری بن جائے. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز.